अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ नेटवर्क डिजिटल मीडिया और मैं हूं इसरार खान। नाजरीन कराम, आजकल के मसरूफ़ दौर में हर कोई ज़िंदगी की भाग दौड़ में मसरूफ़ है। कोई दफ्तरी उमूर निपटाने में मसरूफ़ है, कोई घरेलू कामकाज में, कोई अपने कारोबार में दिन रात मेहनत करके तरक्की करना चाहता है। लेकिन आम तौर पर यह देखा गया है कि हर इंसान के पास अपनी सेहत के लिए वक्त दस्तयाब नहीं होता। चंद एक लोग हैं जो अपनी सेहत पर बाकायदा काम करते हैं, वक्त देते हैं, वर्जिश करते हैं। आज जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ ये वहदत कॉलोनी का इलाका है। थाना वहदत कॉलोनी से चंद फरलांग के फासले पर ये खुले आसमान तले बच्चे वर्जिश कर रहे हैं और इनको जो तरबियत फराहम कर रहे हैं उनका नाम है तारिक अली। तारिक अली साहब खुद भी बॉक्सर रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से ये बच्चों की तरबियत कर रहे हैं, उन्हें जिस्मानी वर्जिश करके उनको मजबूत बना रहे हैं। तारिक अली साहब से मज़ीद तफसीलात जानते हैं। तारिक भाई, ये बताइएगा, आप खुद भी बॉक्सर रहे, थोड़ा सा अपना तारुफ करवा दें। और दूसरा, कैसे आपको ख्याल आया कि इस तरह कम उम्र बच्चों को, यहाँ पर हर उम्र के बच्चे देखे जा रहे हैं, बल्कि कुछ बुज़ुर्ग शहरी भी पीछे वर्जिश करते दिखाई दे रहे हैं, ये ख्याल आपको कैसे आया? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 81 से मैंने बॉक्सिंग का जो ना आगाज़ किया और तकरीबन 90 तक मैं खेलता रहा। उसके बाद अपना वो जो है स्टडी का जो पीरियड था वो उसमें बिज़ी हो गया, साथ ही जॉब शुरू हो गई। इसके बाद तकरीबन 10 साल पहले मैं बॉक्सिंग कोचिंग में आया। मेरे अपने 2 बेटे बॉक्सिंग में आ गए। उनकी वजह से जो ना मुझे इनकी कोचिंग खुद करना पड़ी। लाहौर में कोई प्रॉपर ट्रेनर नहीं मुझे मिल रहा था, तो चूँकि हमारे उस्ताद बहुत अच्छे थे, इंटरनेशनल जज रेफरी भी थे और इंटरनेशनल कोच भी थे, वसीम टाची, उनका नाम लेना तो मैं मतलब कि ना लूँ तो गुनाह समझता हूँ कि ऐसे कोच दुनिया में नहीं है, वसीम टाची। अच्छा, वो जो उन्होंने हमें डिलीवर किया था वो मैं आगे बच्चों को डिलीवर करना चाह रहा था। तो उस हवाले से फिर 2 साल पहले अगस्त 2024 में हमने इस जगह पे बॉक्सिंग का आगाज़ किया। क्योंकि मैं देखता था कि बच्चे हमारे इधर कॉलोनी के इर्द गिर्द नशे की तरफ, स्मोकिंग की तरफ बच्चे जो ना माइल हो रहे थे। और कभी ग्राउंड में आता था तो बच्चे या तो स्मोकिंग करते हुए नज़र आते थे या मोबाइल यूज़ करते हुए नज़र आते थे। फ़िज़िकल एक्टिविटी में बच्चे नज़र नहीं आ रहे थे। और ये बहुत बड़ा ख़तरा है हमारी इस जनरेशन के लिए कि ये बच्चे सारे के सारे बर्बादी की तरफ जा रहे थे। तो इस सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, चूँकि मैं इस इलाके का रहायशी हूँ, तो मैंने इनिशिएट इस जगह पे ले लिया, जिसमें हमें गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने बहुत सपोर्ट किया। मैं स्पेशली शुक्रिया अदा करता हूँ अहमद रज़ा सरवर, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी, उन्होंने हमें ये जगह अलोकेट की और हमें पूरी तरह सपोर्ट किया। अभी रिसेंटली कैप्टन रिटायर्ड वसीम हामिद, एडिशनल सेक्रेटरी वेलफेयर हैं, उन्होंने विज़िट किया और उन्होंने हमें बड़ा अप्रिशिएट किया और स्पेशल ऑर्डर किया कि इस जगह को बॉक्सिंग क्लब डिक्लेयर कर दें और यहाँ की रिवैम्पिंग करें, इन्हें किसी किस्म की कोई कमी नहीं होनी चाहिए, हर तरह से फैसिलिटेट करें। उनकी डायरेक्शन के ऊपर हमारे प्रॉपर्टी मैनेजर जो हैं इधर वहदत कॉलोनी में, मैडम शाजिया रहमान, उन्होंने बहुत ताउन किया। उनकी एडिशनल सेक्रेटरी साहब की डायरेक्शन के मुताबिक यहाँ पे पेंट करवाया, विंडोज़ रिपेयर करवाई, इनको मतलब जो कुछ वो हो सकता है वो यहाँ पे कर रही हैं, और हमारे साथ बहुत ताउन कर रही हैं। मैं उनका भी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और हमारे बच्चे इस वजह से एनवायरनमेंट अच्छा होने की वजह से बेहतर तरबियत कर रहे हैं। और यहाँ पे 2 साल के इस नाम में हमारे बच्चे नेशनल इवेंट तक चले गए। पंजाब इवेंट खेला, इंटर डिवीज़न बच्चों ने खेली, सब में पोजीशंस लेके आए। और लाहौर में इतनी क्विक रिस्पांस और इतना क्विक रिज़ल्ट किसी क्लब का नहीं है जितना हमारे क्लब ने जो ना वो डिलीवर किया बच्चों में। तारिक भाई, आपकी कोई फेडरेशन है बॉक्सिंग की? अगर है तो क्या इक़दामात उठा रही है और ये तमाम तरबियत के मराहिल में वो आपको सपोर्ट करती है कि नहीं? जी, हमारी पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन से हम लोग रजिस्टर्ड भी हैं, मगर यह कि फेडरेशन की तरफ से हमें सपोर्ट कोई नहीं है। फेडरेशन ने कभी विज़िट भी नहीं किया, स्पेशली हमारे बच्चों के हवाले से। हाँ, हमारे जो लाहौर डिवीज़न के जनरल सेक्रेटरी हैं ज़ीशान भट्ट साहब, वो यहाँ पे विज़िट करते रहते हैं और हमारे बच्चों को
کبھی کبھی آ کے ٹریننگ بھی خود کرواتے ہیں. ذیشان بٹ صاحب کا میں بڑا مشکور ہوں. مگر میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے جو پریزیڈنٹ ہیں کرنل ریٹائرڈ ناصر اعجاز ٹنگ صاحب, وہ یہاں وزٹ کریں اور ہمارے بچوں کو وہ آگے تک لے کے جائیں, کیونکہ ان کی سپورٹ کے بغیر یہ ناممکن ہے کہ بچے آگے کسی بڑے لیول پہ انٹرنیشنل لیول تک جا سکیں. میں آپ سٹی 42 کی وساطت سے کرنل ناصر اعجاز ٹنگ صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہم آپ کی باڈی کا حصہ ہیں اور آپ ہمارے بچوں کو, ہمارے کلب کو سپورٹ کریں. طارق بھائی یہ بتائیں کہ یہ بچے ماشاءاللہ 7-8 سال کے بچے بھی ہیں, 12 سے 15 سال کے بھی ہیں, کچھ 20 سال کے قریب کے نوجوان ہیں. آپ جس طرح کی تربیت ان کو فراہم کر رہے ہیں, ان کو ساتھ میں کوئی ڈائٹ پلان وغیرہ بھی بتاتے ہیں, کیونکہ خوراک جو ہے وہ بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے ورزش کے معاملے میں. جی بالکل, ہم ان کو ڈائٹ پلان بتاتے ہیں. اسپیشلی ہم بچوں کو, چونکہ جس طرح کا ہمارا جو معاشی نظام چل رہا ہے ادھر, بچوں کو اسپیشلی کہتے ہیں کہ گھر کا کھانا کھائیں, بائی جنک فوڈ کولڈ ڈرنکس وغیرہ سے اوائڈ کریں, اور گھر میں جو پکا ہوا ہے اس کو پیٹ بھر کے کھائیں اور ٹائم پہ سو جایا کریں. موبائل کا استعمال بند کر دیں, کیونکہ میں نے اکثر دیکھا ہے کہ گھروں میں بچے دیر تک, لیٹ نائٹ تک جو نا وہ موبائل استعمال کرتے ہیں, اور اس کی وجہ سے بچوں کی باڈی جو نا وہ گرو نہیں کر پا رہی, بچوں کے مسلز ویک ہو رہے ہیں. تو یہ بھی بچوں کو اسپیشلی ڈائریکشن دی جاتی ہے, بلکہ میں فیڈ بیک بھی لیتا ہوں کہ کس نے کتنی دیر موبائل یوز کیا. اس پہ بھی میں جو نا وہ خاصا کام کر رہا ہوں کہ ہمارے بچے ہر لحاظ سے فزیکلی فٹ ہوں اور جس پلیٹ فارم پہ بھی جائیں پرفارم کر کے ہیں. طارق بھائی, بچے تو اپنے تئیں کوشش کر رہے ہیں اور کوشش سے ہی کامیابی ملتی ہے. بندہ ہیلا کرے تو اوپر والا وسیلہ ضرور بنا دیتا ہے. یہ بچے ہماری دعا ہے کہ کامیاب ہوں زندگی کی ہر دوڑ میں. آپ والدین کے لیے کیا پیغام چھوڑیں گے؟ جی, میں والدین کے لیے میرا یہ میسیج ہے کہ اپنے بچوں کو اپنی جان چھڑوانے کے لیے موبائل مت دیا کریں, بلکہ ان کو گراؤنڈ میں بھجوائیں, ان کو فزیکلی ایکٹیویٹی کی طرف مائل کریں. اور اسپیشلی ان ماؤں کے لیے کہ جو مائیں اپنی جان چھڑوانے کے لیے بچوں کو موبائل دے دیتی ہیں کہ میری طرف نہ آئیں, ان ماؤں سے میری ریکویسٹ ہے کہ ان کو موبائل دینا بند کریں, ان کی ڈائٹ کی طرف توجہ کریں, ان کی فزیکل ہیلتھ کی طرف توجہ کریں, ان کو کسی بھی گیم میں ان کو جو نا بچوں کو مصروف کریں, تاکہ یہ ایک اچھی قوم اور صحت مند قوم جو نا یہ بن سکے. جی, آپ اکثر سنتے ہوں گے کہ جان ہے تو جہان ہے, صحت اچھی ہوگی تو سب کچھ اچھا لگے گا. یہ بچے جو ورزش کر رہے ہیں میرے عقب میں, ان کی صحت اچھی ہونے کا راز ہی صرف یہ ہے کہ یہ باقاعدگی سے یہاں پر آتے ہیں, ورزش کرتے ہیں, اپنے ٹرینر طارق علی صاحب کی نگرانی میں یہ ورزش کرتے ہیں. اگر آپ بھی اپنے بچوں کو اچھی صحت دینا چاہتے ہیں, ان کو موبائل جیسی لت سے دور رکھنا چاہتے ہیں, تو یقیناً آپ کو اس بارے میں سنجیدگی سے سوچنا ہوگا کہ بچوں کو کوئی نہ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی میں مصروف رکھا جائے. اور بالخصوص اگر ایسی کوئی ایکٹیویٹی ہو جس میں ورزش ہو, باکسنگ کی تربیت ہو, کوئی بھی ٹیکوانڈو ہو, کوئی بھی اس قسم کی ایکٹیویٹی ہو, تو بچے یقیناً فزیکلی مضبوط بھی ہوں گے اور وہ بری لت سے بھی بچ سکیں گے. جس طرح طارق علی صاحب نے بتایا کہ اس علاقے میں بہت سارے نوجوان اسموکنگ کرتے دکھائی دیتے ہیں, نشے کی لت میں مبتلا ہیں, موبائل فون پر مصروف دکھائی دیتے ہیں. تو یہ آسان طریقہ ہے کہ ان کو فزیکل ایکٹیویٹی میں مصروف رکھا جائے, ورزش کی طرف ان کو رغبت دی جائے تاکہ وہ مضبوط ہوں, ان کا قوت مدافعت کا جو نظام ہے وہ مضبوط ہو, بیماریوں کے خلاف وہ لڑ سکیں. اسی کے ساتھ آج کا یہ معلوماتی پروگرام اختتام پذیر ہوا. اگلے پروگرام تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.